इब्राहिम तरोरे बर्किना फासो के राष्ट्रपति के जिस देश को अफ्रीका में एक छोटा और आमतौर पर एक गरीब सा देश समझा जाता है, मगर हैरानी की बात ये है कि बर्किना फासो के इस राष्ट्रपति को दुनिया की कुछ बड़ी ताकतें, या आप कह सकते हैं कि इन राष्ट्रपति के इनके कुछ खास दुश्मन इनको इतनी शिद्दत के साथ मारने की कोशिश कर रहे हैं, खत्म करने की प्लानिंग कर रहे हैं कि जिसको आप लोग इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। पिछले सिर्फ 2 से 2.5 साल के अंदर ही इनके ऊपर 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, बल्कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पूरे के पूरे 18 असैसिनेशन अटेम्प्ट हो चुके हैं। ड्रोन अटैक, स्नाइपिंग, जहर, जासूसी, पैसा, आखिर ऐसा कौन सा तरीका है कि जिसका सहारा इनके दुश्मनों की तरफ से इनको खत्म करने के लिए न लिया गया हो। मगर हैरानी की बात ये है कि इतनी ज्यादा कोशिशें कर लेने के बावजूद भी ये इंसान हर बार बचने में कामयाब रहा। यही रीजन है कि अब तो बर्किना फासो के साथ साथ बाकी अफ्रीकन देश में भी लोग इनको द मैन विद 18 लाइफ्स के नाम से पुकारने लगे हैं, जिसका मतलब ये है कि एक आदमी जो 18 जानों के साथ हो। ऐसा इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये 18 बार ऐसी साजिशों से बच चुके हैं कि जो इनको खत्म करने के लिए तरफ से की गई थी। अब बाकी सब तो छोड़िए, यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि एक ऐसा लीडर के जो अभी इतना ज्यादा यंग है, कि जो मौजूदा दौर में दुनिया के किसी भी देश का सबसे कम उम्र का राष्ट्रपति है, और जिसने गद्दी भी अभी 2-3 साल पहले ही मतलब 2022 में संभाली है, तो ऐसे नए नवेले और कम उम्र के लीडर से भला दुनिया की किन ताकतों को प्रॉब्लम है। और उससे भी बड़ा सवाल ये है कि क्या प्रॉब्लम है। अब किसको प्रॉब्लम है और क्या प्रॉब्लम है, इस पर तो डिटेल में बात होगी ही, मगर उससे पहले जरा थोड़ी सी नजर हम उन कोशिशों पर भी डाल लेते हैं कि जो इनको कत्ल करने के लिए की गई थी। देखिए, इनके ऊपर जितने भी असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हुए थे, उनमें से ज्यादातर तो ऐसे हैं कि जिनकी जो कंप्लीट जानकारी है वो कभी बाहर आने ही नहीं दी गई सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, मगर कुछ ऐसे भी हैं कि जिनको न सिर्फ पूरी दुनिया की मीडिया के द्वारा खूब कवर किया गया था, बल्कि उनसे जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारी चाहते हुए या ना चाहते हुए बाहर आ भी गई थी। मिसाल के तौर पर जनवरी 2024 में कि जब बर्किना फासो में एक बड़ा स्पोर्ट इवेंट हो रहा था, बल्कि एक बड़े स्पोर्ट इवेंट की शुरुआत ही हो रही थी कि जिसको अफ्रीका कप ऑफ नेशंस के नाम से जाना जाता है, तो बिल्कुल उसी वक्त ही प्रेसिडेंट इब्राहिम के दुश्मनों ने उनके घर को उड़ाने का प्लान बनाया। खास तौर से ये मौका इसीलिए चुना गया था क्योंकि जो सिक्योरिटी होती है वो डिस्टर्ब होती है, उसका ध्यान बाकी चीजों में होता है। ये लोग अपने इस मंसूबे में लगभग कामयाब हो भी चुके थे, मगर इस प्लान के अंजाम को पहुंचने से बिल्कुल चंद लम्हा पहले ही बर्किना फासो की जो सिक्योरिटी थी वो रशियन फॉरेन इंटेलिजेंस की मदद से इसको अनकवर करने में कामयाब रही, और फौरन ही इस पूरे मंसूबे को नाकाम कर दिया गया। हैरानी की बात तो ये है कि इनके दुश्मनों ने एक बैकअप प्लान भी बना रखा था। मतलब ये कि अगर नहीं जा सका तो बैकअप के तौर पर इन्होंने गवर्नमेंट की गाड़ियों के उन जत्थे को या खास एक गाड़ी को उड़ाने का ही प्लान बना रखा था कि जिसमें आमतौर पर देश का प्रेसिडेंट या बाकी कोई दूसरा जो सबसे बड़ा लीडर होता है वही घूमता है। मगर जब पहला प्लान फेल हो ही चुका था तो फिर सिक्योरिटी वहाँ तक भी आसानी के साथ पहुँचने में कामयाब रही। इसी तरह का ही एक और मामला कि जिसमें के लोगों के होश उड़ा दिए थे वो तब हुआ था कि जब अचानक से एक दिन इब्राहिम तराउरे के जो सबसे क्लोज रहने वाले गार्ड्स होते हैं, जो सिक्योरिटी के लोग होते हैं, उनमें से एक फौजी ने एक दिन ये खुलासा किया कि उसको इब्राहिम तराउरे को खत्म करने के लिए $5 मिलियन ऑफर किए गए थे। रिपोर्ट के मुताबिक बाहर का एक इन्फ्लुएंशियल बंदा बर्किना फासो आया और उसने आते ही इब्राहिम तराउरे के जो सबसे करीब में रहने वाले सिक्योरिटी के लोग थे उनसे रिश्ते बनाने शुरू किए, और फिर उन्हीं में से एक सिपाही एक फौजी को $5 मिलियन ऑफर किए ताकि वो इब्राहिम तराउरे को खत्म कर सके। उस सिक्योरिटी के बंदे ने वो $5 मिलियन ले भी लिए थे और उसके प्लान के लिए हामी भी भर दी थी। प्लान यही था कि इब्राहिम तराउरे को उस वक्त खत्म किया जाएगा कि जब वो नमाज अदा कर रहे होंगे, वो भी पॉसिबली एक मस्जिद के अंदर। मगर हैरानी की बात ये है कि इब्राहिम तराउरे के हमेशा आसपास रहने वाले उस सिक्योरिटी गार्ड ने वो पैसे ले तो लिए, उसके प्लान पर भी हामी भर दी थी, मगर बाद में उसने इब्राहिम तराउरे के पास जाकर सारे प्लान की पोल खोल दी। कुल मिलाकर इस तरह से इब्राहिम तराउरे के खिलाफ एक और असैसिनेशन अटेम्प्ट फेल हो चुका था। उसके मुताबिक उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि उसका ज़मीर ये करने की उसको कभी भी इजाजत नहीं दे सकता था। ऐसा ही एक और असैसिनेशन अटेम्प्ट उस वक्त किया गया था कि जब बर्किना फासो के प्रेसिडेंट इब्राहिम तराउरे
ساحل کی ساتھ ایک بڑی ڈیل سائن کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ یہ ایک ایسی ڈیل تھی کہ جس کے انڈر میں پھر مالی، برکینا فاسو اور افریقہ کا ایک اور دیش، مطلب کہ ٹوٹل تینوں دیش ایک الائنس تیار کر رہے تھے کہ جس کے اندر نہ صرف ملٹری کوآپریشن شامل تھا بلکہ اکنامک کوآپریشن بھی شامل تھا۔ تینوں ہی دیشوں سے فرینچ اور باقی جو باہر کی فوجیں ہیں ان کو باہر نکالنے بھی بہت سارے فیصلے لینے تھے۔ مدعے کی بات یہ ہے کہ ابراہیم تراورے کو تو اس ایونٹ سے ایک دو دن پہلے بھی وارننگ دی گئی تھی، مگر اس کے باوجود بھی ابراہیم تراورے نے نہ جانے سے اور پیچھے ہٹنے سے منع کر دیا۔ آخرکار جب وہ دن آیا تو ایک خطرناک اور ایڈوانس ڈرون کہ جو کہیں باہر سے اسمگل کیا گیا تھا اس کے ذریعے سے ابراہیم تراورے کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی، مگر اس بار بھی کسی نہ کسی طریقے سے ان کی ٹیم اس کو فیل کرنے میں کامیاب رہی۔ ایسا ہی ایک معاملہ ستمبر 2023 میں بھی دیکھنے کو ملا تھا کہ جب برکینا فاسو کی گورنمنٹ کی طرف سے یہ اناؤنس کیا گیا تھا کہ ہم نے ایک ملٹری کو فیل کر دیا ہے۔ دراصل برکینا فاسو کی ملٹری کے اندر ہی ان کے خلاف ایک بڑا تختہ پلٹ کر کے ان کو ٹھکانے لگانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ اس پورے معاملے میں کچھ وہ لوگ شامل تھے کہ جو برکینا فاسو کی آرمی میں جو ہائی رینکس ہیں ان کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، اور ان کے بارے میں بعد میں خلاصہ ہوا کہ وہ بہت سارے سیکریٹس، بہت ساری جو خفیہ انفارمیشن تھی برکینا فاسو سے جڑی ہوئی یا پھر خاص طور سے ابراہیم تراورے سے جڑی ہوئی، وہ درستوں کو بیچ رہے تھے۔ اسی لیے بعد میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ ان لوگوں کا باقاعدہ ایک نیٹ ورک تھا جو باہر کی بڑی طاقتوں کے دوارا چلایا جا رہا تھا۔ اسی وجہ سے اس ناکام تختہ پلٹ کی کوشش کے بعد پورے برکینا فاسو میں ایک بڑے لیول پر پروٹیسٹ دیکھے گئے تھے، لیکن یہ پروٹیسٹ دراصل ابراہیم تراورے کے سپورٹ میں تھے۔ 2023 میں ہی اس وقت بھی برکینا فاسو میں اور جنرلی پورے افریقہ میں ہی سوشل میڈیا پر بھوچال آ گیا تھا جب کچھ ان ویریفائڈ رپورٹس کے ذریعے سے یہ دعویٰ کیا جانے لگا تھا کہ ابراہیم تراورے کے کھانے میں زہر ملانے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو کل ملا کر ایک، دو یا تین نہیں بلکہ ابراہیم تراورے کو نشانہ بنائے جانے کے ایسے بے شمار معاملے ہیں کہ جن کو یہاں پر ایک بار میں مینشن کیا بھی نہیں جا سکتا ہے۔ مگر ان تمام چیزوں کو سننے کے بعد اب سوال یہی کھڑا ہوتا ہے کہ آخر ابراہیم تراورے میں ایسا کیا خاص ہے کہ اس انسان کو اتنا نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ تو دوستو، اگر ادھر ادھر نہ جاتے ہوئے صرف ایک سینٹینس میں جواب دیا جائے تو وہ جواب ہوگا پین افریقہ اور ساتھ ہی ساتھ اینٹی ویسٹ۔ دراصل آپ کو پتا ہی ہوگا کہ پچھلے کچھ وقت سے بہت سارے دیشوں میں ایک ویسٹ کے خلاف کیمپین چل رہی ہے جس کے انڈر میں جگہ جگہ پر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں۔ لوگ یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جو ویسٹ کا پچھلی کئی صدیوں سے افریقہ کے اوپر انفلوئنس ہے اس کو ختم کیا جائے اور ان کی جو فوجیں وغیرہ یہاں پر پڑی ہوئی ہیں ان کو بھی باہر نکالا جائے۔ اسی کیمپین کی وجہ سے ہی ہم نے دیکھا ہے کہ پچھلے 3-4 سال کے اندر ہی افریقہ کے بہت سارے دیشوں میں ایک کے بعد ایک بہت سارے تختہ پلٹ بھی ہو چکے ہیں جہاں پر ویسٹرن اور مینلی فرانس کے انفلوئنس میں رہنے والی حکومتوں کو گرا دیا گیا ہے۔ ایسے ہی کئی دیشوں میں سے ایک دیش برکینا فاسو بھی تھا کہ جس کی گدی پر اب ابراہیم تراورے بیٹھے ہوئے ہیں۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ ویسٹ کے خلاف افریقہ کے اندر یہ جو کیمپین چل رہی ہے، اس کیمپین کا اگر کوئی سب سے بڑا چہرہ ہے، مطلب اگر کوئی انسان سب سے زیادہ کھل کر اس کو لیڈ کر رہا ہے، اس کو آگے بڑھا رہا ہے، تو اس انسان کا نام بھی ابراہیم تراورے ہے۔ انہوں نے تو گدی سنبھالتے ہی فوراً ہی فرانس کو وارننگ دے دی تھی کہ ہمارے دیش سے نکل جاؤ، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ چند دنوں کے اندر ہی فرانس کو مجبوری میں برکینا فاسو کو چھوڑ کر جانا بھی پڑا۔ اینٹی ویسٹ کے علاوہ ابراہیم تراورے کی ایک پہچان یہ بھی ہے کہ وہ پین افریقہ کی آئیڈیالوجی کو آگے لے کر چلنے والے نیتا مانے جاتے ہیں، مطلب ایک ایسا نیتا کہ جس کی یہ وچاردھارا ہے کہ جو پورا افریقہ ہے اس کو یونائٹ کیا جائے، اس کو ایک چھاتے کے نیچے لے کر آیا جائے۔ ظاہر سی بات ہے افریقہ کے اندر بہت لمبے وقت کے بعد کسی ایسے نیتا کو ابھرتا ہوا دیکھا جائے۔ آپ یہ اسلامک پروگرام نظام حق پروڈکشن کی جانب سے دیکھ رہے ہیں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر، لائک اور کمنٹ کریں۔